अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? दिस इज एहसन अनवर और मेरे साथ हैं फरहान अली एफएनएफ ट्रेडर्स के प्लेटफॉर्म से। बेसिकली वीडियोस बनाने का मकसद होता है कि आप लोगों को सही चीज़ जो है वो गाइड की जाए, सही रहनुमाई दी जाए, सही तरीके से बताया जाए कि आजकल मार्केट के अंदर क्या होने जा रहा है और क्या किस तरह के किस किस्म के डिजिटल फ्रॉड जो है वो हो रहे हैं। हमारा बेसिकली मकसद होता है कि हर तरीके से हर जगह की इंफॉर्मेशन जो है, जो ऑथेंटिक प्रोजेक्ट है, उनकी इंफॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचाई जाए, आप लोगों को गाइड किया जाए। एंड मजीद आप लोगों के जितने क्वेश्चन होते हैं, ये पॉडकास्ट बेसिकली बनता है आप लोगों के कमेंट्स के ऊपर। जो आप कमेंट्स अपने दे रहे होते हैं, जो आप लोगों के मसाइल हैं, उनके ऊपर ये बन रहा होता है। तो आज हमारा पॉडकास्ट जो है वो पार्क व्यू सिटी के हवाले से है, जिसके अंदर हम लोगों ने पार्क व्यू सिटी की इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को डिस्कस करना है। कौन सा एरिया सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड है इस टाइम इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी के हवाले से, कंस्ट्रक्शन के हवाले से कौन सा एरिया सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कि रूडा की अप्रूवल कहाँ पे है आखिर, जिसके मार्केट में इतनी देर से हवा चल रही थी। तो मेरे साथ हैं मिस्टर फरहान अली, आए से हम पूछते हैं कि क्या अपडेट्स हैं। सर, ये कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ चीज़ें हैं कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एरिया कौन सा इन्वेस्टमेंट के हवाले से, एंड सेकेंडली कंस्ट्रक्शन के हवाले से कौन सा एरिया सबसे बेहतरीन है इस टाइम, एंड थर्ड द मोस्ट इंपॉर्टेंट कि रूडा की जो है अप्रूवल वो कहाँ पे है, कहाँ गई। मार्केट में एक इश्तिहार भी चला था कुछ दिन पहले, जिसके हवाले से काफ़ी ज़्यादा जो खसरा नंबर लैंड्स के हवाले से आए थे, और अब ये कहाँ पे चीज़ें जो है वो स्टैंड करती हैं। जी, फर्स्टली तो थैंक यू सो मच एहसन साहब, आपका आप बड़ा अच्छा चैनल के थ्रू जो है वो लोगों तक अवेयरनेस जो है वो प्रोवाइड करते हैं और पॉजिटिविटी जो फैलाते हैं, और लोगों को जो राइट इन्फॉर्मेशन है वो उनके डोर स्टेप पर प्रोवाइड कर रहे हैं। और सेकेंडली जो आपने क्वेश्चन है आपका, उसकी तरफ आते हैं कि कौन से एरियाज़ हैं जिनमें इस वक्त इन्वेस्टमेंट बनती है। तो सबसे पहले फर्स्टली अगर हम जिक्र करें तो पार्क व्यू में इस वक्त 17 ब्लॉक ऐसे हैं जो इस वक्त ऑन ग्राउंड है, और 5 मरला का बजट 50 लाख रुपए से लेके 1 करोड़ रुपए तक जाता है। इसी तरह 10 मरला का बजट जो है वो 1 करोड़ रुपए से तकरीबन 2.25 करोड़ रुपए तक जाता है, डिपेंड ऑन लोकेशन है। इसमें कुछ फर्स्ट के ब्लॉक हैं जो मेन मुल्तान रोड के बिल्कुल साथ हैं, और कुछ ऐसे हैं जो ओवरसीज ब्लॉक डायमंड और प्लाटिनम में आते हैं। एनी हाउ तकरीबन चौथे गोल चक्कर तक सोसाइटी इस वक्त 75% जो है पैक हो चुकी हुई है। इस वक्त तक तकरीबन 8,500 से 9,000 घर हैं जो इस वक्त पार्क व्यू में रेजिडेंसी जहां पर मौजूद है, बन चुके हैं। जी, इस वक्त तक जो हमारे जेड, जैस्मीन, सफायर, टोपाज और जो एग्जेक्टिव रोज, ट्यूलिप वगैरह ब्लॉक है, इनमें तकरीबन 75% लोग आ चुके हैं। प्लॉट ना होने के बराबर हैं। अगर कोई प्लॉट मौजूद भी हैं तो वो इन्वेस्टर नहीं है, वो एंड यूजर्स हैं जिन्होंने प्लान किया है कि हम फ्यूचर में अपना घर बनाएंगे। अच्छा, मुझे एक चीज़ बताएं कि नंबर ऑफ स्कूल्स कितने हैं और नंबर ऑफ हॉस्पिटल्स कितने हैं यहाँ पे? यहाँ पर अगर पार्क व्यू की मैनेजमेंट की तरफ से बात की जाए तो इस वक्त एक दी नेशनल स्कूल है जो इस वक्त 24 कनाल का पार्क व्यू के अंदर मौजूद है, और वो ट्यूलिप ओवरसीज ब्लॉक के अंदर है। उसके अलावा 2 जो हॉस्पिटल्स हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। उसके अलावा छोटे बड़े क्लिनिक्स वगैरह काफ़ी हैं, जिसे हम गायनी क्लिनिक्स भी कह सकते हैं ये वैसे, जिसमें हमारे जो जनरल प्रैक्टिशनर डॉक्टर्स हैं जो बैठते हैं डे टू डे जो डिजीज़ हैं उनके हवाले से डील कर रहे हैं। अच्छा, अब हम आप वहीं अपने वापस टॉपिक की तरफ आते हैं कि इन्वेस्टमेंट किस ब्लॉक में बनती है। अगर आपने प्लॉट लेना है तो किस ब्लॉक में इन्वेस्टमेंट की जाए, और अगर आपने घर बनाना है तो फिर किस ब्लॉक में इन्वेस्टमेंट की जाए। ऐसा सब इस वक्त पार्क व्यू के 4 ब्लॉक्स ऐसे हैं जिनमें बहुत ज़्यादा चाम है, जिनमें धड़ाधड़ बाइंग हो रही है। उनमें फर्स्ट प्रायोरिटी पे आता है आपका क्रिस्टल और सिल्वर ब्लॉक, जो कि आने वाले टाइम में कुछ टाइम के अंदर जो हमारी सेकेंड एंट्रेंस ओपन होने जा रही है, बिल्कुल उसके फ्रंट पे आता है। इवन कि जो हमारी सेकेंड एंट्रेंस है वो सिल्वर और क्रिस्टल के बिल्कुल सेंटर से क्रॉस करेगी। तो लोगों की जो इस वक्त इन्वेस्टर हजरात की तवज्जो है वो इस वक्त स्पेशली क्रिस्टल ब्लॉक की तरफ, उसके बाद सिल्वर ब्लॉक की तरफ, और जो लोग बिल्डर जो लोग हैं जो बिल्डर घर बनाना चाहते हैं वो इस वक्त प्लैटिनम, डायमंड और ट्यूलिप एक्सटेंशन ब्लॉक के अंदर बाइंग कर रहे हैं, क्योंकि वहां पर कुछ 60 से 65 लाख की ब्रैकेट के अंदर अच्छा प्लॉट मिल जाता है। प्लैटिनम डायमंड में 55 से 60 लाख के दरमियान, और ट्यूलिप एक्सटेंशन में 60 से 65 लाख रुपए में अच्छा प्लॉट मिल जाता है बिल्डर लोकेशन का, जिसके ऊपर आप घर बनाकर विद इन 4 मंथ्स घर कंप्लीट हो जाता है। 1 माह आप सेल का लगा लें तो 25 से 30 लाख रुपए का कुशन है जो मौजूद होता है, जिसमें आप कंस्ट्रक्शन करके ये प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। तो जो हमारे ब्लॉक्स हैं जिनमें प्लॉट्स की बाइंग सेलिंग हो रही है, मोस्टली सिल्वर ब्लॉक है, क्रिस्टल ब्लॉक है। ओवरसीज ब्लॉक में इवन प्लॉट लोग प्लॉट लेके तो
جو ہے وہ ہولڈ کر رہے ہیں. تھوڑا سا آئیڈیا دیں گے تھوڑا سا کہ سلور میں کیا ریٹ ہے, کرسٹل میں کیا ریٹ ہے, اور پلیٹینم میں کیا ریٹ ہے؟ جو سلور بلاک ہے اس میں نان پوزیشن پیڈ پلاٹ ہمیں 40 سے لے کے 45 کے بٹوین اچھی لوکیشن کا مل جاتا ہے. اس میں ہم پوزیشن کے چارجز جمع کروائیں تو یہ آپ کو پتہ ہے 10 لاکھ روپے پوزیشن چارجز ہے. اسی طرح اگر ہم بات کریں کرسٹل میں تو کرسٹل میں تقریباً 50 سے لے کے 75 تک کا ریٹ ہے, کیونکہ کرسٹل بلاک بہت بڑا ہے. کرسٹل بلاک میں 2800 نمبر آف پلاٹس ہیں صحیح, اور اس میں جو شروع نمبرنگ میں 100 200 300 نمبرنگ کے 400 نمبرنگ کے پلاٹ ہیں, وہاں پر اس وقت 70 to 75 لاکھ کا پلاٹ ہے. کیونکہ وہاں پر اس وقت اگر رفلی ایسٹیمیٹ لگایا جائے 500 کے قریب گھر بن چکے ہوئے ہیں, تو وہ ایریا چونکہ اس وقت کور ہو چکا ہوا ہے, پیک ہو چکا ہوا ہے, اس لیے وہاں پر ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے اور سپلائی نہ ہونے کے برابر ہے. اور باٹم لائن میں پیچھے چل جائیں 2500 2600 2700 ایون 1200 1300 والی نمبرنگ میں تو ہمیں 60 62 لاکھ روپے کا فل پوزیشن پیڈ پلاٹ مل جاتا ہے. یہ 2500 2700 صرف نمبرنگ تک ہے یا ان کا کوئی نمبر کوڈ ہے یا ایکچوئل میں پلاٹ اتنے ہیں کرسٹل میں؟ یہ ایگزیکٹلی جو نمبر آف پلاٹس میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ وہ ہیں جو آن گراؤنڈ موقع کے اوپر موجود ہیں. یہ پوزیشنیبل پلاٹس ہیں, ان کو آپ یہ ری سیل میں اویلیبل ہیں. یہ سوسائٹی ری سیل نہیں کر رہی, سوسائٹی نے یہ ونس سیل کر دی ہوئے ہیں. اب یہ سیکنڈ آنر ہے, تھرڈ آنر ہے, یہ ری سیل کی پروڈکٹس ہیں جو مارکیٹ میں بک رہی ہیں. سوسائٹی نے ایک نئی کچھ بلاکس کی کٹنگ آئی ہے, جیسے ٹیولپ اوورسیز میں کچھ نمبر آئے ہیں, پلاٹس بڑی ہاٹ لوکیشن کے پلاٹ ہیں, وہ فل پوزیشن پیڈ اور ٹرانسفر فری کے ساتھ اس وقت 70 لاکھ روپے میں 5 مرلہ کا پلاٹ اویلیبل ہے. اور اسی طرح 10 مرلے کا پلاٹ فل پوزیشن پیڈ اور ٹرانسفر فی کے ساتھ 1 کروڑ 40 لاکھ روپے میں ایزیلی اویل ہو جاتا ہے. اچھا, روڈا کی جو نیوز ہے مارکیٹ میں کافی ٹائم سے سرکولیٹ ہو رہی ہے, کافی ٹائم سے لوگوں کی اس کے اوپر نظر ہے. ڈیفینیٹلی جب اپروول آنی ہے ریٹ آٹومیٹکلی انکریز ہونے ہیں, لیکن آخر کب آنی ہے اپروول؟ کیا اس میں کلیئرٹی ہے آپ کے کہ کچھ ریسورسز آپ بڑا پرانا کام کر رہے ہیں, اینڈ اس کے حوالے سے ذرا بتائیں کہ کیا اس میں حقیقت ہے اس پہ ذرا. دیکھیں اس وقت جو لاسٹ نوٹیفیکیشن آیا تھا جنگ نیوز پیپر میں اور کچھ ادر نیوز پیپر میں بھی نمائی وقت میں بھی آیا, اس میں روڈا کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن دیا گیا تھا جس میں بولا گڑی کے اور اس کے علاوہ لیفٹ رائٹ کے سراؤنڈنگ کے ہمارے جو شاہپور ہے ان کے کچھ موضے تھے, اور اس میں تقریباً 11,000 کینال 11,100 کینال کا یہ اپروول کے حوالے سے نوٹیفیکیشن دیا گیا تھا, جس میں روڈا کی طرف سے ایک اناؤنسمنٹ کی گئی تھی کہ یہ کھیوڑ کھتونی نمبران ہے اور یہ علاقے ہیں جن کو ہم اپروول دینے جا رہے ہیں. روڈا کے ریکارڈ کے مطابق یہ کھاتے نمبر, یہ خسرے نمبر یا یہ کھتونی نمبران اس وقت پارکیو کی ملکیت ہے. تو اگر اس کھاتے نمبران کے یا کھتونی نمبران پہ اگر کسی کو ایشو ہے اس ایریا میں, اگر کوئی لٹیگیشن کسی کو ہے تو وہ ود ان 15 days روڈا سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے. تو الحمدللہ وہ ٹائم گزر چکا اور کوئی ایک سنگل ایک فٹ رقبہ بھی ایسا نہیں ہے جس کی کوئی لٹیگیشن ہو. الحمدللہ ساری لینڈ کلیئر ہے, اور آپ دیکھیں گے آنے والے کچھ ہی ٹائم کے اندر انشاءاللہ ایک دم سے نیوز آئے گی اور آپ کو پتہ چلے گا کہ پارکیو جو ہے وہ روڈا سے اپروو ہو چکی ہوئی ہے. الحمدللہ میں آپ کو ایک بڑی چیز بتاتا چلوں کہ اس وقت تک پچھلے 15-20 دن سے پارکیو کے اندر جو ہونے والی ایکٹیویٹیز ہیں وہ یہی بتا رہی ہیں کہ اپروول آلموسٹ ہو چکی ہوئی ہے, کیونکہ اس وقت تک کافی جگہوں پر وابڈا کی طرف سے لیسکو کی طرف سے جو ٹرانسفارمرز ہیں وہ رکھے جا چکے ہوئے ہیں, باقاعدہ پوری نیٹ ورکنگ مکمل ہو چکی ہوئی ہے. تو آپ دیکھیں گے مطلب میں مہینوں کی بات نہیں کرتا, صرف دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اپروول کے حوالے سے جو ہے ایک بم پھٹے گا. اور یہاں پر جو ریٹس ابھی ہم 50-55 لاکھ کا پلاٹ دیکھ رہے ہیں, ان میں کم از کم بھی 10 لاکھ روپے کا جمپ آپ دیکھیں گے. گڈ, چلے فرحان صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ کے ٹائم کا بہت بہت شکریہ. سر آپ کا بہت شکریہ, خوش رہیں, آباد رہیں, آپ کا بہت شکریہ. السلام علیکم. ویورز, انفارمیشن کے حوالے سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے سے گائیڈ کر سکیں, اپنے جو کوسچنس ہیں ان کو کمنٹس میں ڈراپ کیا کریں, مجھے ڈی ایم کیا کریں, تاکہ ہم لوگ آپ لوگوں کے جو کوسچنس ہیں اس کے اوپر پوڈ کاسٹ کر سکیں. کیونکہ آپ لوگوں کے جو سوال ہے بیسیکلی اصلی چیز وہی ہے کہ وہ آپ کے مسائل جو آپ کے ساتھ ہو رہے ہیں, جو چیزیں ہو چکی ہیں, آپ کے ایکسپیرینس ریئل اسٹیٹ کے اندر, ہم ان پہ ڈسکس کر کے آپ لوگوں کی جو مشکلات ہیں, جو ہرڈلز ہیں, ہم ان لوگوں کے جو ایشوز ہیں ان کو ہائی لائٹ کریں, سالو کریں, ان کے حوالے سے آپ لوگوں کو صحیح طریقے سے گائیڈ کر سکیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.